अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रिएक्ट विद एजेड। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज इस वीडियो के ऊपर मैं रिएक्शन करने वाला हूं, बहुत जबरदस्त होने वाली है। आज की वीडियो साहिल अदीब साहब की है और इस वीडियो का टाइटल है डिफरेंस ऑफ साइकोलॉजी बिटवीन अस एंड सहाबा इकराम। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। एक हदीस सुन के एक आलिम ने मुझे कहा कि हमारे दोस्त की शादी थी, तो मैं अच्छा। वो छोटी सी मिसाल देता हूँ। हम अपने उस्ताद के पास में गया, वो जॉर्डेनियन है, तो लड़की का इंतखाब कर रहे थे। तो उस बंदे ने कहा कि बड़ी अल्लाह वाली बच्ची मिली है हमें जी। उनके वालिद साहब ने कहा, तो उन्होंने कहा कि क्या निशानी देखी आपने होने वाली बहू में? तो उन्होंने कहा ये बड़ी दीनदार है। तो मेरे जो जॉर्डेनियन स्कॉलर हैं उन्होंने फिलबदी ये जुमला पूछा, कहते कि कैसे पता है कि वो दीनदार है? इसे क्यों नमाज रोज़ा करती है, बड़ी पाबंद है पर्दे की। तो मेरे स्कॉलर ने जो इंस्टिंक्टिवली जुमला पूछा, उन्होंने कहा कि क्या वो हदीस सुनाओ तो रो पड़ती है? हमारे क्यों पड़ती है? ये बात सोचना ही एक अजीब सी बात थी कि हदीस सुन के हाँ रोते जी। क्यों हैं? ठीक है, ये आपको मैं इसलिए बता रहा हूँ वाकया, जी, क्योंकि बिल्कुल। सैयदना अबू बकर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साथ उम्मे यमन का सैयदना उमर और अबू बकर उम्मे यमन की तरफ गए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के वसाल के बाद। तो उन्होंने आप पूछा कि कैसे, क्या हाल चाल आपका, सब कुछ एवरीथिंग। एंड देन दे सेड कि क्या ऐसी चीज़ है जो कि नबी अलैहिस्सलाम के वसाल के बाद जो आपको याद आती हो, सबसे ज़्यादा याद आती हो उस वक्त की? तो सैयदना अबू बकर ने कहा कि जो सबसे ज़्यादा मुझे कमी महसूस करता हूँ ना, वो ये है कि अब वही नहीं आती, अब वही नहीं आती। ये बहुत बड़ी कमी है। और तीनों रोना शुरू हो गए कि कितना बड़ा नुकसान हो गया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के विसाल की वजह से उम्मत का, कि वो जो एक वाकया इतना बड़ा हो रहा था कि अल्लाह ताला बातचीत कर रहे थे, अल्लाह ताला डायरेक्ट हमसे बातचीत रोज करते होते थे, वो सिलसिला खत्म हो गया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के विसाल के। वो किस मुसलमान को रोना आएगा इस बात? ये साइकोलॉजी कुछ और है जो कि हमारी और उनकी साइकोलॉजी में यही फर्क है। जाके पकड़ ले। हमें अपने माँ बाप के मरने का कोई रोना नहीं आता, तो अल्लाह ताला की बात की तो वैल्यू जो है ना, वो फिर अल्लाह ताला के ज़बान में ही जो अरब वाले लोग हैं वही समझ सकते थे। अल्लाह की जो सारी ज़बानें, कुरान की जो ज़बान, वही समझ सकते थे। जब कुरान ज़मीन पे आ रहा था तो क्या साइकोलॉजी क्रिएट हो रही थी। बट एज आई सेड, there's so much that we have done wrong, but it started with us leaving and divorcing the language of the Quran. इमाम शाफ़ई ने रहमुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि अरबी सीखना वाजिब है। इसका मतलब है कि इसका सवाल होगा, वाजिब का सवाल होगा। जी, वाजिब का तो सवाल होता है, ये होगा। एक और मैं आपको फ़ज़ाइल की हदीस है वो सुनाऊं कि जब अल्लाह ताला जन्नत का फ़ैसला कर चुके होंगे, दोज़ख का फ़ैसला कर चुके होंगे, तो जन्नती जो हैं वो जन्नत की तरफ चल रहे होंगे, दोज़खी दोज़ख की तरफ चल रहे होंगे। तो शैतान उस वक्त अपना आखिरी वार करेगा और कहेगा कि अल्लाह इनको क्यों जन्नत में भेज रहा है? इनकी, तुझे पता है ना कि इन्होंने कुरान पाक को गलत पढ़ा है, इनकी तजवीद ही दुरुस्त नहीं थी। ये आखिरी वार है कुरान शैतान का, बहुत खतरनाक। इसकी मिसाल ऐसी है कि वो दिन ही बहुत खतरनाक होगा, बहुत मुश्किल तरीन वो दिन है। मतलब है कि मोटिवेशनल कमेंट्स दिए जा रहे थे। तो उम्मे यमन का वाक़या है। उम्मे यमन जो थी ना, वो अरब नहीं थी। तो सहाबा जब अरब में कोई वॉर कराए थे, कोई कमेंट करते थे ऊंचा सा उनको मोटिवेट करने के लिए, तो वो उसकी रेपिटेशन उम्मे यमन भी करती थी। मगर उम्मे यमन को अरबी नहीं आती थी, तो वो जो अल्फाज बोल रही थी ना, तो वो कोई और किसी और इस्तिलाह में बोल रही थी। तो 2-3 दफ़ा जब उन्होंने मोटिवेशन करने के लिए बात की, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उनको रोक दिया कि आप ना कराएं, आप कुछ और ही बोल रही हैं। सो इट्स सच अ बिग थिंग व्हेन यू लुक एट दीज सॉर्ट ऑफ थिंग्स एंड यू अंडरस्टैंड कि हमारी क्या औकात कि हम समझ भी सकें कि सहाबा कौन थे। और मैं जाते जाते एक फ़र्क बता दूँ एक आम उम्मती और सहाबी में, कि एक सच्चा ख्वाब है जो कि काफ़ी लोगों को आया है। उलमा बयान करते हैं ख्वाब को। एक शख्स ने आगे ख्वाब सुनाया अपना
اور اس نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ میں ایک جیپ میں پہاڑ کی اوپر کی طرف جیپ چلاتے ہوئے لے کے جا رہا ہوں جیپ کو، اور میرے ساتھ نبی علیہ السلام تشریف فرمائے، اور پیچھے ابو بکر، عمر، عثمان والی بیٹھے، مگر جیپ کی نا جو ہے وہ بریک فیل ہو گئی، تو اس جیپ اوپر جانے کی بجائے اس نے روکنے کی کوشش کی تو جیپ پیچھے کی طرف آنا شروع ہو گئی۔ وہ شخص کہتا ہے کہ میں پھر اسی وقت نکلا اور میں پتھر ڈھونڈنے کے لیے گیا کہ میں پتھر سے ٹائر کو نیچے پتھر رکھ دوں۔ وہ پتھر کہتا ہے میں نے ڈھونڈا اور پتھر لے کے آیا اور جیپ کے ٹائر کے نیچے رکھنے لگا تو دیکھا کہ ہر ٹائر کے نیچے ایک ایک صحابی نے اپنا سر رکھا ہوا۔ یہی فرق ہے۔ صحابی کسی اور دنیا میں رہتے ہیں، وہ اللہ کے نبی علیہ السلام کو بھی کسی اور طریقے سے دیکھتے ہیں۔ ہم لوگ کسی اور ہی دنیا میں رہتے ہیں، ہم نبی علیہ السلام کو بھی کسی اور ہی نظر سے دیکھتے ہیں۔ ہماری نیت میں مسئلہ نہیں ہے، ہماری سائیکالوجی میں مسئلہ ہے، اور یہ سائیکالوجی کا بہت بڑا اثر زبان سے ہوتا ہے۔ وہ زبان جس میں اللہ تعالیٰ نے کلام کیا وہی نہیں ہم نے سمجھی تو ہمیں کیا سمجھ آنی کہ اللہ تعالیٰ اصل میں کیا کہنا چاہتے ہیں۔ سو اٹس اے بگ پرابلم. It's a big problem. Instead of me putting my head under the tire of the Jeep, I'll also look for the closest stone کہ میں اپنی نیت سے تو میں بہترین عمل ہی کر رہا ہوں اللہ کے نبی علیہ السلام کی حفاظت کا، مگر صحابہ کس طریقے سے دنیا کو دیکھتے تھے، نبی علیہ السلام کو دیکھتے تھے، انہوں نے اس وقت کیا کر، یہ خواب کی اتنی بڑی ویلیو ہے نا میرے آگے، بیکاز دس از دا ڈفرنس بٹوین دا ورلڈ ویو، اٹس کالڈ دا یونیورسل ویو، کائنات کو کیسے دیکھتے تھے وہ. اور یہ سچا خواب اس لیے بھی ہے کیونکہ یہ بہت کرسپ طریقے سے بتاتا ہے کہ ہمارے اور اس وقت کے صحابی میں فرق کیا تھا، اس وقت کے اسلام میں کیا فرق تھا اور آج کل کے اسلام میں کیا فرق ہے. سو انڈرسٹینڈ ہاؤ بگ دس بک، اللہ نے جو کتاب ہمیں دے دی ہے اس کو سمجھیے اور اس کا اندازہ لگانے کی کوشش کریں. عربی سیکھیں، عربی سکھائیں، عربی کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں ہے صحابی کے اس سائیکالوجی تک پہنچنے کا. اس ویڈیو کے اندر سائیکالوجی کا ذکر کیا گیا کہ صحابہ کرام کی سائیکالوجی اور ہماری سائیکالوجی میں کیا فرق ہے، وہ چیزوں کو کس طرح دیکھتے تھے، دین کو کس طرح دیکھتے تھے، یونیورس کو کیسے دیکھتے تھے، ان کی سائیکالوجی میں اور ہماری سائیکالوجی میں کیا فرق ہے، یہی اس ویڈیو کے اندر ساحل الدین صاحب نے بتایا اور یہ باتوں کو بہت زبردست طریقے سے ایکسپلین کرتے ہیں. اس ویڈیو کے اندر انہوں نے بتایا کہ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم آپ کون سی چیز کو زیادہ یاد کرتے ہیں، تو میں وہی کو زیادہ یاد کرتا ہوں کہ اللہ ہر روز ہم سے کلام کرتے تھے، وحی کے ذریعے کلام کرتے تھے. اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد وہ سلسلہ ختم ہو چکے، تو یہ بہت بڑا گیپ ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دنیا سے تشریف لے جانے کے ساتھ ہی چلا گیا. دوسری بات انہوں نے عربی کی کہ عربی کے بارے میں ہم سے سوال ہوگا کیونکہ ہم نے بھی صرف پڑھی ہے اور ہم نے اس کو سمجھا نہیں ہے کہ ہماری اپنی جو زبان ہے وہ عربی نہیں ہے، اسی لیے ہمیں ان کی وہ جو لفظوں کی خاص باتیں ہیں وہ ہمیں سمجھ نہیں آتی کیونکہ ہم نے سیکھی نہیں ہے. جبکہ جو کچھ اللہ تعالیٰ کلام کر رہے ہیں اس کو وہ بہتر انداز میں سمجھ سکتا ہے جس کی اپنی زبان عربی ہو. اور یہی فرق ہے کہ صحابہ کرام بہت اچھے طریقے سے جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کون سی چیز ڈیمانڈ کر رہے ہیں. تو یہی فرق ہے ان کے اندر اور ہمارے اندر. اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کو معاف کرے اور ہمیں قرآن مجید صحیح معنوں میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور سیدھے رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ان لوگوں کا رستہ جن پہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.